धंधा छोड़ा काम भूखा मरतों की, बैंक की नौकरी छोड़ा तो काम मेरी जोरू बच्चे रोड पाती की। हमेशा अपने बयान में मैं कहता हूं, हराम की तुम्हारी बिरयानी से हलाल की रोजी रोटी, हलाल की रोटी चटनी तुम्हारे लिए बेहतर है। हराम के बड़े बड़े बंगलों से हलाल की झोपड़पट्टी तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह पे भरोसा है ही नहीं हमारा। वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह, जो अल्लाह पे भरोसा करेगा अल्लाह उसके लिए काफी हो जाएगा। कैसे काफी होगा? अहले हदीस होकर हराम धंधे करने वालों के लिए बोल रहा हूं, अहले हदीस होकर हराम धंधे करने वालों के लिए बोलो, कैसे भरोसा, कैसे अल्लाह काफी होगा? अल्लाह कहता है अगर मेरे बंदे परिंदों जैसा भरोसा मुझ पर करें, जैसा मैं परिंदों को रोजी दूंगा वैसे मेरे बंदों को रोजी दूंगा। परिंदों को देखिए आप, सुबह सुबह फजर की अजान जैसे ही होगी, फजर की अजान से पहले जभी ची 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 की आवाज में उड़कर अपने घोंसलों से, अपने आशियानों से उड़कर चले जाते हैं। वो ची ची की आवाज में अल्लाह की हम्द बयान करते हैं, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं। अल्लाह कहते हैं ला तफ़क़हूम तस्बीहहुम, उनकी तस्बीह को तुम समझ नहीं सकते। दुनिया की हर मखलूक अल्लाह की हम्दो सना बयान करती, सुबह सुबह उड़ती है वो परिंदा और अल्लाह की हम्दो सना बयान करते उड़ते चली जाती है। अल्लाह कहता मुझ पर भरोसा करते हुए वो परिंदा मेरी हम्दो सना बयान करके उड़कर जाता है। शाम तक उसे खला को पिला को उसके चोंच में उसके चूजों के लिए दाना पानी देकर मैं भेजता हूं। अगर मेरे बंदे परिंदों जैसा भरोसा मुझ पर करे, मैं भी उनको रोजी रोटी ऐसे जगह से दूंगा जिस जगह से उसका वहमो गुमान भी नहीं होगा। कयामत के मैदान में बहुत सारी जमात जन्नत में जाएगी जिनका दिल परिंदों जैसा दिल होगा। कौन? परिंदों जैसा तवक्कुल करने वाले, परिंदों जैसा भरोसा करने। परिंदे खाली सीजन में कीच उड़ को जाते नहीं, अन सीजन में भी उड़ को जाती। सीजन किसे बोलती? हर जगह खेत में धान तैयार है, जारी तैयार है, बाजरा तैयार है, मकई का दाना तैयार है, जारी तैयार है, हर किस्म का अनाज सूखकर तैयार है। परिंदा उड़कर जाएगा, किसी भी खेत में बैठेगा, दो चार दाने खाएगा, पानी पिएगा, उड़कर आएगा। बारिश का मौसम, हर नदी हर नाले भरे पड़े हैं, खेतों में अनाज भरा पड़ा, इसे सीजन बोलती। अन सीजन धूपकाले का मौसम, आसमान में बारिश नहीं, कहीं नदी नाले में पानी नहीं, खेत सारे के सारे खलियान मैदान हुए पड़े हैं, कहीं अनाज नहीं। ऐसे अन सीजन में भी वो परिंदा अल्लाह की हम्दो सना बयान करते उड़ता है तो अल्लाह उसे अन सीजन में भी खिला पिला के ही भेजता है, खिला पिला के भेजता है। अल्लाह हमसे कहता, हमारे नबी ने हमसे फरमाया, ऐ मेरे उम्मतियों, जो फजर की नमाज पढ़ेगा वो अल्लाह के जिम्मे आ जाएगा, अल्लाह की हिफाजत में आ जाएगा और फजर पढ़कर कमाने निकलेगा। अल्लाहुम्मा बारिक ली उम्मती फी बुकूरिहा, अल्लाह मेरी उम्मत के सुबह में बरकतें भर दिया। आज हमें वो बरकत के वक्त खर्राटे की नींद मारले को बिछाने में सड़ने को पड़े रहती है, अभी नहाए नहीं सरका। हमारी सुबह कितने बजे होती? 10:30 बजे, 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे हमारी सुबह। नवाब सादे हमें, बड़े नवाब खानदान के हमें रात के 12 बजे तक व्हाट्सएप में अंगलियां कर ले को, इंटरनेट को घूर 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 को देख ले को, शैताना सोए सर का क्राइम पेट्रोल कहते क्या की वो पेट्रोल देख को, पेट्रोल डाले अंगार लगा ले सोती। और सुबह में फजर की नमाज सत्यानाश कर ले को 1 बजे, 12 बजे, 11 बजे, 10 बजे नवाब ज्यादा उठे सका, उठ को हल्ले को मुंह धोले जाता, दलिंदर मुंह लेको दलिंदरा की लगा ले। मेरे कमाई में बरकत ही नहीं मिली साहब, कहां से आती बरकत? तू बड़ा दलिंदर होकर उठकर जाता 10 बजे। अल्लाह ताला बरकत का जो वक्त रखा है उसमें सोते पड़ा है तू, अल्लाह की इबादत नहीं करता तू, और तुझे भरोसा नहीं अल्लाह की जात पर, नौकरी नहीं छोड़ रहा तू, हराम की नौकरी नहीं छोड़ रहा, छोड़ा तो कहा मेरे जोरू बच्चे भूखे मरती। अल्लाह की जात पर भरोसा कर बा, अल्लाह की जात पर भरोसा कर। 1,24,32,000 मखलूक में, 1,24,32,000 मखलूक में कमाता सो इंसानी कोसा तो परिंदा बिजनेस करता सुने तुम्हें? वो चूड़ी का मेडिकल शॉप है गते, ये कौवे का मैकेनिक शोरूम है गते, वो तोते का बड़ा स्लीपर शोरूम है, कब तो देखे। ए वो बड़े चीलांग का बैंक बैलेंस है कहते, वो चील के खाते में 2 लाख रुपए, ये कौवे के खाते में 15,000 रुपए, कब तो भी किसका तो खाता देखे नहीं देखे। को से परिंदे का खाता नहीं, को से मखलूक का दुकान नहीं, शोरूम नहीं, एडवांस नहीं, बैंक बैलेंस नहीं, क्या भी नहीं,
کون بھی کماتا نہیں، اللہ کی حمد بیان کرتا، اللہ کی ذات پر اڑتا بھروسے سے، اللہ کھلا پلا کو بھیجتا. ساری مخلوق میں کماتا سو انسانی، سب سے زیادہ بھوکا مرتا سو انسانی. بینک بیلنس اس کے پاس، پیسہ اس کے پاس، اناج اس کے پاس، فروٹ اس کے پاس، پھر بھی بھوکا. کھانے کے بعد اللہ کھلاتا. نعمتیں ایسی ایسی نعمتیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر. شکریہ ادا کرو جی، شکریہ ادا کرو جی. یہ جو انگلیاں تمہارے چبانے کی قابل ہے نا، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. یہ جو تمہارے دانت چبانے کے قابل ہے، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. یہ آنکھیں جو تمہاری نعمت ہے اللہ کی دیکھ رہی، یہ اللہ کی نعمت. یہ جو تمہارا پیٹ کا میدا جو ہاضمہ کرنے کا سسٹم رکھا ہے، یہ اللہ کی نعمت. یہ تمہارے بدن میں کئی خلیے جو رکھا ہے جس میں پسینہ نکلتا، یہ اللہ کی نعمت. ایک ایک نعمت کے بارے میں سنیں گے تو آپ حیران پریشان ہو جاؤ گے، حیران پریشان ہو جاؤ گے. سنگ فلور نام کا ایک پرندہ ہے، سنگ فلور نام کا. وہ پرندہ بطخ کے جیسا رہتا، بطخ کے جیسا. وہ ساؤتھ کوریا امریکہ سے اڑتا ہے اور نارتھ افریقہ کے جنگلوں کو پہنچتا ہے. آپ دنیا کے میپ میں اگر دیکھو گے، ساؤتھ کوریا امریکہ سے اڑ کر افریقہ کے جنگلوں کو جو جانے میں جو مسافت ہے، وہ کئی ہزاروں نہیں لاکھوں کلومیٹر دوری کی ہے. وہ پرندہ ایک بار جب اڑتا ہے، 9 دن تک اسے نہ کہیں لینڈ کرنے کی جگہ ہے، نہ کوئی درخت ہے، نہ کوئی زمین ہے، بس سمندر ہی سمندر ہے. اس کا وہ سیزن ادھر ختم ہوا. باقی سیزنوں کے لیے وہ سارے پرندے اڑ کر آتے ہیں. کتنے دن؟ 9 دن تک وہ پرندہ اڑتا ہے. 9 دن تک کنٹینیو. رات ہے تب بھی اڑتا ہے، دن ہے تب بھی اڑتا ہے، صبح ہے تب بھی اڑتا ہے، شام ہے تب بھی اڑتا ہے، دھوپ ہے تب بھی اڑتا ہے، چھاؤں ہے تب بھی اڑتا ہے، بارش کا موسم تب بھی اڑنا ہے، برف گر رہی تب بھی اڑنا ہے، تھک گیا تب بھی اڑنا ہے. بڑے بڑے سائنٹسٹوں نے اس پرندے پر غور کیا. 9 دن تک بغیر کھائے پیے، بغیر سوئے کیسا ہی اڑ سکتا ہے. اس پرندے پر ابزر کیا تو اس پرندے کا جو بھیجا ہے اللہ کی بڑی نعمت. آدھا بھیجا سوتا ہے، آدھا بھیجا جاگتا ہے اس کا. پھر 1 گھنٹے کے بعد آدھا بھیجا ادھر کا سوتا ہے، آدھا بھیجا ادھر کا جاگتا ہے. وہ ایک بار اپنے پیٹ میں جو میدا لیتا ہے، 9 دن تک اسے باہر لا کر، اسے چبا کر، اسے ڈائنیشن کر کے پھر اسے پیٹ میں لے جاتا ہے، اپنے میدے کے دوسرے حصے میں لے جاتا. 9 دن تک. تم اللہ کی مخلوق کے بارے میں جانو گے نا، حیران ہو جاؤ گے. ایسا خالق، ایسا مالک جو ساری دنیا کو اپنے نظام سے چلا رہا ہے، کیا ہم انسانوں کو بھوکا مارے گا؟ ہمارا بھروسہ نہیں جی اللہ کی ذات پر، ہمارا بھروسہ نہیں اللہ کی ذات پر. اور ایک بات بتا تمہیں، اللہ انسان کی فطرت میں کوشش کرنا رکھا. کوشش. ایک پرندہ، جانور رہندے پرندہ رہندے لے جگ پانی میں ڈالو اسے. انہیں کبھی زندگی میں سوئمنگ سیکھے رہتا نہیں، تیرنا. لے جگ پانی میں ڈالو، ڈوبتا نہیں. وہ آرام سے تیر لے کھاتا، آرام سے تیر لے کھاتا. اللہ اسے فطرتی نیچرلی طور پر تیر سکھا دیا. اللہ اسے. ایک ہتھی، موٹا جانور، موٹے موٹے پیراں، کھمبے جیسے پیراں. ہتھی کو بھی لے جگ پانی میں ڈالو، زندگی میں کبھی ہتھی پانی میں اترے رہتا نہیں، کوئی سوئمنگ کی ٹریننگ لیے رہتا نہیں. اسے بھی پانی میں ڈالو، انہیں بھی تیر لے باہر جاتا. لیکن وہ انسان کو کبھی سوئمنگ نہیں کرے، سو لے جگ سمندر میں پٹکو اسے، انہیں تیر لے باہر آتا کہ ڈوب کو مرتا، ڈوب کو مرتا. کئی کو بھئی ایسا ایک سانپ جس کے ہاتھ بھی نہیں، پیر بھی نہیں، خالی بدن ہے، اسے بھی چھوڑو، انہیں بھی آرام سے تیر لے باہر آتا. دنیا کا وہ مخلوق جو زندگی میں کبھی پانی نہیں دیکھا، پانی میں گیا، تیر لے برابر واپس آتا. اللہ اس کے نیچرل فطرت میں تیرنا لکھ دیا. اللہ تعالیٰ اسے قدرتی طور پر سکھا دیا، لیکن انسان کو قدرتی طور پر اللہ نہیں سکھایا. انسان کو بولتا تو کوشش کر، تو کوشش کر، تب میں تجھے پھل عطا کرتا ہوں. ایک چرندہ، ایک پرندہ، ایک بچڑا ابھی ابھی ماں کے پیٹ سے وہ جنم لیا. ایک گائے کا بچہ، ایک اونٹ کا بچہ، ایک بکرے کا بچہ ابھی ابھی پیدا ہوا. جیسے ہی پیدا ہوتا ہے، اس کی ماں اسے چاٹ کر اسے صاف کرتی ہے. اٹھ کر کھڑا ہوتا ہے، لڑکتے لڑکتے گرتے گرتے پیروں سے. اسے کون بتاتا ہے کہ اس کی رزق، اس کا دودھ اس کے ماں کے تھنوں میں ہے؟